औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। सबसे पहली बात, गोली क्यों चलाई, गोली किसने चलाई और गोली किस पर चलाई, ये बताएं। गोली क्यों चलाई? जिन जान पाकिस्तान जी, ये फैसल जट का वाकया मैंने सुना टीवी पर, और क्या भोंडा मजाक किया पुलिस ने। ऐसा भी कभी होता है? बड़े अफसोस की बात है आईजी पंजाब साहब, आपने कैसे कैसे आपके दौर में जुल्म हो रहे। कहीं जिले शाह को मारा जा रहा है, कहीं ये लाशें गिराई जा रही, कहीं लोगों की इज्जतें पामाल हो रही हैं, कहीं लोगों के घर तोड़े जा रहे हैं, लोगों की माओं बहनों बच्चियों बेटियों को उठाया जा रहा है, बच्चों के सरों में गोलियां मारी जा रही। क्यों हो रहा है ऐसा, ये बताएं। गोली किस लिए चलाई? जिन जान पाकिस्तान जी, वो फैसल जट का वाकया सुनकर दिल कांप उठा। ये इन्होंने इनकाउंटर किया पुलिस ने उनका, और इतना भोंडा मजाक लगा है मुझे कि उसी के भाई को 3 दिन पहले पकड़ा हुआ है, उसी के 3 भाइयों को, फैसल जट के, और उसके बाद फैसल जट को इनकाउंटर किया उसका, पुलिस मुकाबले में उसे मारा। उसके साथ 4 दोस्त थे, पूरे इलाके की, पूरे गुजरात की पुलिस इकट्ठी करके 150-200 आदमी पुलिस का वहां चला गया। हल्ला बोला इन्होंने, क्या कि उनका ताल्लुक किसी जमात से होगा, पीटीआई से, जाहिर है ये जुल्म तो उनके साथ ही हो रहे हैं इस तरह के। तो वहां जाके पहले ग्रेनेड फेंका और उसके बाद वो फायरिंग, अंधाधुंध फायरिंग की है, बेचारे को इनकाउंटर कर दिया। 4 बंदे साथ थे, मार दिया उनको चारों को। और उसके भाई जो 3 दिन पहले पकड़े हुए थे उनको लेके आए हैं, उनको अंदर भेजा कि जाओ देखो जिंदा हैं कि मर गए। उन्होंने आके बताया कि जी मर गए। उन्हीं को पकड़ के उन्हीं पर केस कर दिया कि जी इन्होंने आपस में भाइयों की लड़ाई हुई थी और ये इन्होंने ही कत्ल किया। यार कैसा भोंडा मजाक है ये, ऐसा भी कभी हुआ? क्या करेंगे आप? ऊपर से पुलिस की मुद्दइयत में मुकदमा दर्ज। क्या बात है, वाह। आईजी साहब, आप कब तक करेंगे ये? सिपा सलार साहब, ये आपके दौर में देखे क्या जुल्म हो रहा है। आपने इन चोरों लुटेरों डाकुओं को लेके आए, इन्होंने देखें ये क्या जुल्म कर रहे हैं। ये आईजी पंजाब ने क्या किया? 5 गार उजाड़ दिए। हाय हाय हाय, शर्म नहीं आई आईजी साहब आपको ये ऑर्डर देते हुए? अगर उन्होंने जुर्म किया उनको पकड़े, उनको मुकदमा करें, उनको सजा दें। खुद ही उनसे चर्च बिकवाते रहे हैं जिन जान जी। फैसल जट चर्च बेचता रहा, उसे किसी ने कहा कि जी बड़ी प्रॉफिट है तो तुम्हारा रख रखाव है, पुलिस को महीना दो। जब पुलिस को महीना देता रहा, बाद में पुलिस का महीना ज्यादा था, उसके पैसे कम थे, इनकम। उसने कहा मैंने नहीं बेचनी। ये बिना बना ली ये भी कि तुम हमें पैसे क्यों नहीं अब दे रहे। ये भी तो एक बड़ा रफड़ है ना। तो जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह ताला पाकिस्तान, बस क्या हो रहा है आईजी साहब, आपको बताना पड़ेगा। ये आप पर 5 कत्ल आप पर हैं, ये जो आपने किया, ये आपको इसका जवाब देना पड़ेगा। डॉक्टर उस्मान साहब, आपसे मुखातिब हूं। आप डॉक्टर हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं। जब से आए हैं पंजाब में आपने हालत ही बर्बाद कर दिया मेरा पंजाब। आपने लोगों को उठाकर, लोगों से ज्यादतियां कर कर लोगों के मकानों को तोड़ा, लोगों की इज्जतों को पामाल किया। चादर और 4 दीवारी का कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं। क्या कर रहे हैं आप? सिर्फ ये नौकरी है?
کتنی دیر کریں گے اور؟ کو خدا کا خوف کریں، ان لوگوں کے بارے میں سوچیں جو آپ کے ظلم کی لپیٹ میں آ رہے ہیں۔ یہ آپ نے 5 خاندان برباد کر دیے، آپ کو ذرا خیال نہیں آیا؟ یہ انکاؤنٹر کیا ہے نا آپ نے، یہ 5 بندے، فیصل جٹ اس کے ساتھ 4 بندے اور آپ نے مار دی، اور قتل کا مقدمہ کن کے خلاف کر دیا؟ انہی کے بھائیوں کے خلاف۔ پلیز ایسے ظلم نہ کریں۔ 3 دن پہلے ان کو آپ نے گرفتار کیا ہوا تھا، اس کے بھائیوں کو۔ کیا قصور ہے یار؟ اگر کوئی پی ٹی آئی کا ہے یا کوئی پیپلز پارٹی کا ہے یا کوئی مسلم لیگ کا ہے تو پاکستانی۔ آپ ایسا ظلم مت کریں پلیز، خدا کا خوف کریں۔ آپ کن کو کچلنے کے لیے چلے ہوئے ہیں؟ کن کو کچل رہے ہیں؟ یہ پاکستانی ہے۔ آپ نے گولیاں چلا دی، نہتھی عوام پہ، شہید کر دیا لوگوں کو۔ کیوں؟ کس لیے؟ ایک آدمی کے لیے، وہ تو اندر ہے۔ اب جو بندہ ہے ہی اندر، اس کے لیے کس کو اس کے انتقام کا نشانہ بنائیں گے؟ کس کو ماریں گے؟ وہ تو ساری عوام اس کے ساتھ ہے، ساروں کو مار دیں گے آپ کو۔ خدا کا خوف کریں، مت کریں ایسا پلیز۔ آپ کو اللہ کا خوف نہیں؟ اپنی بیماریوں سے ڈریں۔ پرویز مشرف کا کیا حال ہوا، جنرل ضیاء کا کیا حال ہوا تھا، دیکھیں۔ یا خان کیسے مرا تھا، ایوب خان کی موت کیسے ہوئی تھی، ان کی موتوں کو یاد رکھیں۔ بھٹو کو سزائے موت کیوں ہوئی؟ اس نے بھی گولی چلوائی تھی مظلوم عوام پہ۔ تو یہ ظلم اللہ تعالیٰ ٹھیک ہے ہوتا ہے، لیکن اتنا نہیں جتنا آپ کر رہے ہیں۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، آپ کی مہربانی ہے، خود ہی آپ نے اس کو، آپ کے علاقے کے جو انسپیکٹر ہیں انہوں نے خود ہی اسے کہا کہ منشیات بیچو، خود ہی اسے انہوں نے بند کی ہے، تو اسے مجبور کیا گیا، وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا۔ تو آپ اپنے اندر بھی ذرا دیکھیں، جھانکیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، اپنی اصلاح کریں، لوگوں کو قتل مت کریں پلیز، لوگوں کو مارے مت۔ یہ بہت بڑا ظلم آپ نے کیا، 5 خاندان آپ نے برباد کر دیے، اور آپ کو احساس نہیں اس بات کا۔ آپ نے دل شاہ جیسا معصوم آدمی مار دیا۔ بس کریں، یہ ظلم ہے، کب تک کریں گے؟ خدا کا خوف کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ اللہ تعالیٰ سے میں رو کے دعا کروں گا کہ یا اللہ میرے پاکستان کے حال پہ رحم فرما، اور ان جیسے چور ڈاکو لٹیروں سے میرے پاکستان کو بچا، کیونکہ آپ بھی انہی کی فہرست میں ہیں جو چور ڈاکو لٹیرے ہیں، لیکن آپ وردی پہن کے ڈاکے مارتے ہیں، لوگوں کی عزتوں کو پامال کرتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں گھستے ہیں، لوگوں کے سامان چوری کرتے ہیں۔ تو کیوں؟ رسی دراز ہے آپ کی، اوپر سے ہمارے سپاہ سالار صاحب ہے، دسو گولی کیوں چلائی ہے یار؟ انہوں نے پوچھو جن جان پاکستان جی، گولی کیوں چلائی تھی؟ دسو گولی کیوں چلائی؟ آئی جی صاحب تسی بھی دسو، مریم نواز تو بھی دس، عطا تارڑ تو بھی دسو گولی کیوں چلائی جی؟ وزیر اعظم صاحب، محسن نقوی، خواجہ آصف، تسی سارے نے لپیٹ جنہ دے میں نام لیتے نے، جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ دی رحمت دے صدقے نہ سارے نے لپیٹ جانا جی، تے اللہ تعالیٰ نے میرے پاکستان نو اپنی حفظ و ایمان چ رکھنا ہے۔ اے بادل چھٹن لگے نے، تانوں میں کیا عمران خان آ رہا ہے تے آ رہا شیر بپر، اللہ تعالیٰ دی رحمت دے صدقے آ رہے۔ جن جان پاکستان دی عوام زندہ باد، جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان عمران خان زندہ باد۔ السلام علیکم جن جان پاکستان جی۔